दिल को मेरे या खुदा दे ज़िंदगी व ताज़गी, शाह अब्दुल हई मकबूल दुआ के वास्ते। मुझको अपनी बारगाह अहदियत में कर कबूल, मुखलिसुर रहमा जहांगीरी खुदा के वास्ते। इलाही खैर गर्दानी बहक के शाह जिलानी, सीरत फ़ख्रुल आरिफ़ीन हिस्सा सोम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। इरशादात व इशारात मुतालिक वफ़ात शरीफ। अरसा 4 साल का हुआ कि हजरत किबला रूही फिदा ने 700 रुपये जनाब मलिहुल आलम साहब सौदागर चाटगाम के पास अमानत रखवाया और ये इरशाद फरमाया कि ये रुपया हमारी तजहीज़ो तकफीन और फातिहा और नजरो नियाज के लिए है, और ऐसा और खादिमान आस्ताना पाक में इसका ऐलान भी फरमाया। इसके अलावा 120 रुपया की रेजगारी वास्ते खैराते यौम विसाल जनाब मकबूल अली शाह साहब खादिम के हवाले फरमाई। इसका तस्करा मकबूल अली शाह साहब के बिल मुशाफा जनाब हिफाजतुर रहमान साहब वकील जो आपके ख्वेश थे अय्याम मर्स में फरमाया। थोड़े अरसे से आप आम तौर पर ये फरमाया करते थे कि खानकाह शरीफ में जो सामान बुजुर्गान दीन के उर्सों और आइंदे रोंदगान की ज़रूरतों के लिए हैं और तमाम अशियाए जो मुतालिक की दरगाह शरीफ की है वो सब वक्फ हैं, उनमें विरासत नहीं होगी। करीबन 2 साल का अरसा हुआ कि आपकी अहलिया साहिबा ने ख्वाब में देखा कि आसमान पर बहुत सी बलाएं परिंदों की तरह मंडला रही हैं। मालूम हुआ कि ये बलाएं हज़रत किबला के वास्ते हैं। उन्होंने इस ख्वाब को खिदमत मुबारक में अर्ज किया। आप सुनकर खामोश रहे। इस ख्वाब को हुजूर ने खुदबाज खादिमों से इरशाद फरमाया। 2-3 साल से यह इरशाद आले खादिमों और गुलामों से हुआ करता था कि हम एक बड़ी मुसीबत में घिर जाएंगे। इस मुसीबत के रेले में अगर चले गए तो चले गए, रह गए तो रह गए, अगर बच गए तो फिर फतह अजीम है। मौलवी फजलुल कबीर साहब जो हजरत किबला रूही फिदा के भतीजे और जवान साले हैं, उनको एक और दस्तार शरीफ दरबार आली से अता फरमाई गई और इरशाद हुआ कि ईद उल अज़हा की नमाज पढ़ाएं। इस मौके पर उनसे फरमाया, हम मौत के रास्ते पर बैठे हैं, हम शेख फ़ानी हैं, तुम्हारे भाई छोटे छोटे हैं, मुराद साहबजादगान साहिबान, उनको देखना और उनका ख्याल रखना, हर घाट का पानी ना पीना, और अपने भाइयों से ये कहना कि हमारे वालिद साहब और दादा साहब क़द्दसस्सिर्रहु का अल्लाह ताला की बारगाह में बहुत बड़ा मर्तबा था, मगर लोगों ने पहचाना नहीं। मौलवी वक़ास साहब व दीगर साहिबान को रुखसत फरमाते हुए किताब मजालिस सिनान शरीफ से वह मकाम सुनाया जहाँ हज़रत गौसुल सकलैन रज़ियल्लाहु की आखिरी वसीयत का जिक्र है। आपने अपनी वफ़ात शरीफ के वक्त अपने साहबजादे अब्दुल जब्बार रज़ियल्लाहु को फरमाई थी। सुनाने के बाद इरशाद हुआ कि अब क़यामत के दिन कोई हमारा दामनगीर न हो सकेगा। हमने सबको तालीम अव्वल से आखिर तक कर दी है। अगले साल 1338 हिजरी में उर्स शरीफ के मौके पर फरमाया, उस वक़्त और लोग भी खिदमत मुबारक में हाजिर थे। हमारे हज़रत क़द्दसस्सिर्रहु का जो उर्स है उस एक उर्स को करने से ही उर्स हो जाएगा, 2 उर्स करने से आदमी को तकलीफ होगी। फिर इस साल उर्स शरीफ के बाद नमाज जुमा अदा फरमाकर तशरीफ़ लाते हुए वाहिद अली शाह से ये फरमाया कि जिकदा जिलहज दोनों मुत्तसिल महीने हैं, 2 उर्स करने में दूर दराज से आने वालों को तकलीफ होगी, बस एक ही उर्स करना। उन्होंने अर्ज किया, किनका? फरमाया, हमारे वालिद क़द्दसस्सिर्रहु का, बस एक ही उर्स करने से दोनों उर्स हो जाएंगे। फरमाया, हमारे वालिद क़द्दसस्सिर्रहु की वफ़ात शरीफ भादो महीने में होती है। इस साल उस शरीफ के अयाम में नमाज असर अदा फरमाने के बाद मौलवी महबूब साहब साकिन चांदपुर को खिलाफत अता फरमाई। इस तरह की मुसल्ला जिन पर नमाज अदा फरमाई थी, दस्ते मुबारक से तह करके उनको दे दिया। हालांकि वक्त अताए खिलाफत दस्तूर आली अक्सर ये था कि मलबूसात शरीफ में से कोई जामा मिसल चादर या टोपी या तहबंद या दस्तार मुबारक अता फरमाई जाती। खिलाफ मामूल शरीफ मुसल्ला शरीफ अता फरमाने से एक इशारा ज़ाहिरी ये था कि इस नेमत अज़मा अतिया खुदाबंदी का अब इख्तिताम है। मुसल्ला तह कर दिया। 2 साल से ये इरशाद हुआ करता था जिससे अक्सर खादिम मुशर्रफ हुए हैं। अपनी उम्र के आखिरी दौर में हमारे हज़रत क़द्दसस्सिर्रहु अक्सर औकात गुजरा शरीफ में तन्हा रहते थे, लोगों से बातचीत कम करते थे। 2 साल से हमारे हज़रत किबला रूही फिदा का भी ऐसा ही मामूल शरीफ था।
मगर इस इशारे और रम्ज को लोगों ने समझा नहीं और ये इरशाद फरमाया, वफात से 2 साल कबल हमारे हजरत क़द्दस सिर्रहू के मुँह का जायका जाता रहा था। अब ये इरशाद हुआ करता था, हमारे मुँह का जायका भी जाता रहा, किसी चीज़ के खाने पीने का जायका और मज़ा अब महसूस नहीं होता। इससे मालूम हुआ कि हमारी मौत का वक्त करीब है। इस साल 1339 हिजरी में उर्स शरीफ के मौके पर जब आखिरी दिन दायरा हल्का ज़िक्र समा हुआ तो फरमाया, ये आखिरी दायरा था, हालांकि आप उस वक्त तक बिल्कुल सही व तंदुरुस्त थे। मकबूल अली शाह साहब खादिम जो 24 साल से खिदमत अक़दस में बराबर हाजिर हैं, एक रोज़ असर का वज़ू फरमाकर तालाब से तशरीफ़ लाते हुए उनसे फरमाया, हमारा घर सुनसान और खाली मालूम होता है, जैसे कू का आलम। जब यहाँ कोई न रहेगा तो तुम कहाँ जाओगे। जिलहज की इब्तदाई तारीख में गर्दन मुबारक पर एक फुंसी निकली और मर्ज सरतान कारबंकल शुरू हुआ। इस मर्ज के दौरान में फरमाया, हमको मरजुल मौत ने पकड़ा। वफात शरीफ से 8-9 दिन पहले बड़ी साहबजादी सलमहा से, जिनकी वालिदा साहिबा का पहले इंतकाल हो चुका है, फरमाया, तुम्हें खुदा के सुपुर्द किया, हमारी जिंदगी का भरोसा ना करना। उसी दिन हमारी अम्मा साहिबान को बुलाया और ये फरमाया कि आप लोगों के हुकूक में अगर हमारी तरफ से कोई कमी रह गई हो या हमसे किसी तरह की तकलीफ पहुंची हो तो माफ़ करना। वफात शरीफ से 3 दिन पहले जनाब डिप्टी मुस्तफिजुर रहमान साहब से फरमाया, 2 बरस हुए हमारी मौत की गिरह आई थी। उस वक़्त भी भादो का महीना था। अब जो मौत की गिरह आई है वह भी भादो के महीने में है। हमारे हजरत क़द्दस सिर्रहू की वफात शरीफ भादो के महीने में हुई थी। हम समझते हैं हमारा इंतकाल भी भादो ही के महीने में होगा। फरमाया, हजरत गौसे सकलैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया है कि सब औलिया अल्लाह को उनकी मौत की इत्तला आलम गैब से नहीं मिलती है। ऐसे औलिया अल्लाह नादिरुल वजूद हैं जिन्हें आलम गैब से उनके इंतकाल की इत्तला दी जाती है। हमारे हजरत मौलाई मुर्शिदी वालिद माजिद क़िबला क़द्दस सिर्रहू को 3 मरतबा इत्तला मिली थी। तादाद साल, हाय उम्र शरीफ और वफात शरीफ का दिन। कई साल से बार बार ये इरशाद हुआ करता था, जिससे अक्सर खादिम मुशर्रफ होते रहे हैं कि हमारे हजरत क़द्दस सिर्रहू ये फरमाया करते थे कि हमारा इंतकाल दोशंबा सोमवार के दिन होगा। चुनांचे सीरत जहांगीरी में जो 2 साल का अरसा हुआ शाये हुई, इसमें बिल तफसील इसका बयान है। ये इरशाद हुआ, हजरत रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस रोज़ वफात शरीफ हुई है वह दोशंबा का दिन था। हमारे हजरत क़द्दस सिर्रहू ने भी उसी दिन वफात फरमाई और हम उम्मीद करते हैं कि हमारा इंतकाल भी दोशंबा के दिन होगा। फरमाया, हजरत रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 63 साल की उम्र में वफात फरमाई है। हमारी उम्र का अब 63वां साल शुरू हुआ। अगर हमारा इंतकाल 63 साल में ना हुआ तो हम ज़्यादा दिन तक जिंदा रहेंगे। जनाब मलिहुल आलम साहब ने ये फरमाया कि हम लोग ये समझते थे कि 63 साल में वफात शरीफ ना होने पर आपकी उम्र शरीफ 90 साल मिस्ल उम्र मुबारक हजरत गौसे सकलैन रज़ियल्लाहु अन्हु के होगी। बावजूद इन शरई इरशादात व इशारात के सजादा नशी के लिए सिर्फ यह वसीयत और इतना इरशाद फरमाया कि हमारे लड़कों में से जिसके लिए अल्लाह को मंजूर होगा, इसमें हमारे हजरत की और हमारी रोशो रफ्तार तौर तरीका खूबबू पैदा होगी, जो हमारे क़द्दस सिर्रहू के और हमारे कदम बा कदम होगा। 20 बरस की उम्र में उसके इन औसाफ का इजहार हो जाएगा, जिससे लोग खुद समझ लेंगे कि ये सज्जादा नशी हैं और मिन जानिबिल्लाह बातनी मामला उनके साथ होगा। और एक मौके पर यह इरशाद फरमाया कि हमारे पास जो जानशी होंगे उनका उरूस और तरक्की हमसे ज़्यादा होगा। नवाब साहब का बयान। बरादर तरीक़त मोहतरम जनाब नवाब हैदर अली खान साहब रईस जिला मेमन सिंह ने यह हिकायत बंदा से बयान फरमाई कि हजरत क़िबला क़द्दस सिर्रहू के कदम बोशी का शरफ मुझे कई बार रहमत से हासिल हुआ। मेरी आखिरी हाजिरी के वक्त हजरत क़िबला क़द्दस सिर्रहू की सेहत व तंदुरुस्ती का जमाना पाक था। इस हाजिरी में हजरत क़िबला क़द्दस सिर्रहू पर एक ख़ास हालत और एक नादिर कैफियत का वरूद मुझे महसूस हुआ और इदराक जो इससे पहले नहीं देखा था। वो ये कि हजरत क़िबला क़द्दस सिर्रहू लोगों से दस्तूर और मामूल शरीफ के मुताबिक गुफ्तगू फरमाया करते तो आप रहमतुल्लाह अलैह का चेहरा मुबारक दफ़ा तन रोशन और दरख्शां और ताबा मुनव्वर नज़र आने लगता।
जैसे कि इलेक्ट्रिक लाइट बिजली के बल्ब के ऊपर कपड़ा डालने से बाहर की जानिब उसकी रोशनी छनती और निकलती नजर आती है, और फिर ये मंजर दफातन बदल जाता और आपका चेहरा मुबारक अफसरदा महजून जर्द रंग नजर आता। थोड़ी देर के बाद ये हालत बदल जाती और फिर अव्वल हालत लौट आती और चेहरा मुबारक रोशन ताबा मुनव्वर हशाशो बशास जगमग जगमग नजर आने लगता, और इन हालतों में चश्मे मुबारक नहीं झुकती और न मिसकान पलके मुबारक गिरती थी, और ऐसा मालूम होता था कि होश नहीं है, हालांकि आप रहमतुल्लाह अलैह बाहोशो हवास रहते थे। शबो रोज ये कैफियत देख कर मेरे दिल में ये ख्याल गुजरा और बास अहबाब से मैंने कहा कि अब आप रहमतुल्लाह अलैह रहने के नहीं हैं। खुलासा कलाम नवाब साहब का यह कि हजरत क़िबला काबा रूह फिदा की रूह मुबारक को जल्द जल्द जो उरूस और नुज़ूल होता था, बहालत उरूस चेहरा मुबारक रोशन ताबा दरख्शा मुनव्वर नजर आने लगता और हालत नुज़ूल चेहरा मुबारक अफसरदा महजून और जर्द रंग मालूम होने लगता। जब ऐसा उरूज आली होता है तो फिर रूह मलाए आला से मकाम नासूत असफल की जानिब मुतवज्जह और वापस आना नहीं चाहती, या मकाम आली और बरतर है। तो मैं समझता कि अब हजरत क़िबला काबा रूह फिदा इस दार फ़ानी से मुल्क जावेदानी को जल्द तशरीफ़ ले जाएंगे। मेरा ख्याल अलकाई था और वैसा ही ज़ुहूर में आया कि थोड़े अरसे के बाद आप रहमतुल्लाह अलैह का विसाल हुआ। मिसरा चंदान की बेपर्दा शौम दर पर्दा अख्फाए शितम। वफात शरीफ के बारे में ख्वाब। फरमाया कि हमने एक ख्वाब देखा कि एक चिड़िया हमारे घर पर आन कर बैठी है। नाम उसका व्हील है। वह जिसकी तरफ को देखती है वह मर जाता है। इससे मालूम होता है कि हमारे घर के लोग बहुत कम हो जाएंगे। इरशाद फरमाया कि एक शख्स ने ख्वाब देखा, मगर ख्वाब कहते हुए बहुत शर्म करता था। मैंने कहा कि कहो। यह ख्वाब था। उसने देखा कि इस चौकी पर मैं लेटा हूँ, मगर हमारे जिस्म पर कोई कपड़ा ना था। मैंने कहा तुमने ठीक देखा, यह ख्वाब मेरे लिए निहायत मुबारक है। इससे अल्लाह ताला ने मुझको खबर दे दी कि मेरी रूह दुनिया के अलायक से पाक हो गई है। ख्वाब सुनकर हमने 2 रकात नमाज शुक्राना की पढ़ी। 1339 हिजरी के आखिर माह शवाल में मौलाना सैयद अहमद जहांगीरी ने अपने मकान में ख्वाब देखा कि सैयदना हज़रत दादा पीर क़द्दस सिर्रहू के दाई पहलू में, जहाँ इस वक्त हमारे हजरत का मज़ार मुक़द्दस है, एक जदीद मज़ार शरीफ हमारे हजरत रूह फिदा का बना है और उस पर सब्ज रंग का फलालीन लगा हुआ है। एक लकड़ी का सरपोश गलाफ की सूरत में है। हम गुलामाने मज़ार शरीफ के गर्द बैठे हुए रो रहे हैं। ऐसा मालूम होता है कि हजरत को विसाल फरमाए 2-3 दिन हुए हैं। दिल में खलजान हुआ। जी कदा शरीफ के उर्श मुबारक में हाजिर हुए तो हुजूरी में ख्वाब अर्श किया। फरमाया इस मकाम में लोग इसी तरह देखते हैं, तुम अभी बच्चे हो, नहीं समझोगे। हम चुप हो गए। फरमाया मेरी तबीयत आजकल बहुत कमज़ोर हो गई है। बास वक्त मुसल्ले से टेक लगाकर उठना पड़ता है। लोगों से बातें करने को जी नहीं चाहता। मुरीद व तलकीन कराना भी बार मालूम होता है। हर वक्त तन्हा और खामोश रहने को जी चाहता है। हमारा दस्तूर है कि हम लोगों को ज़्यादा नहीं ठहराते। अब हुजूम से हमारी तबीयत घबराती है और ऊंची आवाज़ भी अच्छी नहीं मालूम होती। फजलुर रहमान साहब ने ख्वाब देखा कि हज़रत क़िबला क़द्दस सिर्रहू का इंतकाल हुआ और एक कब्र बनकर तैयार हो गई, मगर यह नहीं मालूम हुआ कि आप रहमतुल्लाह अलैह इस कब्र में मदफून हुए या नहीं। अबू सईद चौधरी साकिन बरदुमचरा ने ख्वाब देखा। वफात शरीफ के करीब वक्त में बाहतमाम नमाज जनाजा 3 कतार के सफ में लोग बैठे हैं और हजरत गौसे पाक रहमतुल्लाह अलैह को भी तशरीफ फरमा देखा, मगर कुछ लोग जुदा बैठे हैं। एक बुजुर्ग साहब ने फरमाया कि जो लोग जुदा बैठे हैं ये दरवेश खिलाफ शरा हैं, इसलिए हमारे साथ नहीं बैठ सकते। ख्वाब जनाब मखदूमा बड़ी वालिदा साहिबा यानी आपकी अहलिया साहिबा ने देखा कि हजरत क़िबला बीमार हैं और मखदूमा के नाक का फूल लौंग या नथे गिर गई और हाथ की चूड़ियाँ उतारी जाती हैं। किसी ने ख्वाब देखा कि जनाने मकान में आग लगी। चबूतरा धुएं से भर गया। दहलीज की तरफ आग के शोले आ रहे हैं। सख्त शोरो गुल है। सिफातुल्लाह चीख रहा है कि देखो घर में क्या हो रहा है। मौलवी सैयद अहमद साहब ने ख्वाब देखा कि हजरत क़िबला अलील हैं। आपको 2 आदमी सहारा देकर दायरा शरीफ से हुजरा शरीफ में ले जा रहे हैं। आप मर्श की तकलीफ से कराह रहे हैं।
پھر اسی خواب میں دیکھا کہ نماز کا انتظام ہے، صف کھڑی ہو گئی، حضرت قبلہ امام ہیں مگر آپ کا وجود مبارک نظروں سے غائب ہے۔ مقبول علی صاحب خادم کا خواب۔ حضرت قبلہ نے فرمایا کہ اے مقبول، میرا انتقال ہو گیا، میں دوبارہ آیا ہوں۔ موجہ سات کنیا کے رہنے والے ایک صاحب نے جمعرات کو خواب میں دیکھا، جس کے بعد دوشنبہ کو آپ نے پردہ فرمایا کہ مولوی سید احمد صاحب اور جناب صوفی امجد علی صاحب اور دو صاحب ہیں، حضرت قبلہ کو غسل دے رہے ہیں۔ خواب وفات شریف۔ خواجہ عبدالقدیر صاحب بنارسی نے بیان کیا کہ با وقت شب بندہ برآمدہ خانقاہ شریف دربار عالی میں اتر دکھن سمت سو رہا تھا۔ کیا دیکھتا ہے کہ بندے کے بستر کے برابر ہمارے حضرت قبلہ کعبہ روح فدا بھی استراحت فرما رہے ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد بندے کو یہ معلوم ہوا کہ ہمارے حضرت قبلہ کعبہ کا وصال ہو رہا ہے۔ دیکھتے ہی دیکھتے وصال ہو گیا۔ یہ حالت دیکھ کر بندے کی عجیب کیفیت ہوئی۔ دوسرا خواب۔ پھر دوسرے دن باوقت شب بندہ دائرہ شریف میں سو رہا تھا۔ یہ خواب دیکھا کہ ایک ریگستانی مقام میں زمین پر ایک بسترا ایک گڑھے کے قریب لگا ہوا ہے اور بندہ اسی بسترے کے پاس مؤدب کسی کے انتظار میں بیٹھا ہے، اور بندے کے بائیں طرف حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم اور سیدنا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہم تشریف فرما رہے ہیں۔ تھوڑی دیر کے بعد حبیب و محبوب حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم با لباس کرتا اور پاجامہ عربی تشریف لائے اور اسی بسترے پر با عنوان استراحت جلوہ افروز ہوئے اور چند ہی ساتھ میں وصال فرما گئے۔ بندہ بہت مغموم اٹھا اور اسی بسترے کے پشچم رخ قریب ہی ایک مکان تھا، اس کو بند کر کے دروازے میں پنجابی کفل لگا دیا اور کنجی بندے ہی نے اپنے ہاتھ میں رکھی۔ اتنے میں حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اچھا کیا مکان بند کر دیا، مگر کنجی یہی رہنے دو، دستور یہی ہے۔ اس کے اٹھانے والے حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ہیں، تم جا کر حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو خبر کر دو کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال شریف ہو گیا۔ بندہ چلا کہ خبر دے آئے۔ کچھ فاصلے کے بعد ایک پختہ چہار دیواری کے باغ میں داخل ہو گیا۔ کچھ لوگ راہگیر درمیان ملتے گئے اور بندہ کو رنجیدہ اور بدحواس دے کر پوچھنے لگے کہ کیا حال ہے اور کہاں جاتے ہو۔ بندہ ہر ایک سے آپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال شریف کی جگہ کی طرف اشارہ کر کے کہتا جاتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہو گیا۔ بندہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو خبر دینے جا رہا ہے۔ یہ کہتا ہوا جا رہا تھا کہ سامنے سے فلاں پیر بھائی صاحب محترم آتے ہوئے دکھائی دیے۔ ایک شخص نے ان کی طرف ہاتھ اٹھا کر کہا کہ یہ کیا، حضرت صدیق اکبر چلے آ رہے ہیں۔ یہ سنتے ہی بندے کو یہ خیال ہوا کہ ہمارے یہ پیر بھائی صاحب محترم حضرت صدیق اکبر ہیں، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے حضرت قبلہ کعبہ ہوں گے، اور بندہ مڑ کر گائے وصال حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دیکھنے لگا۔ کیا دیکھتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نعش مبارک تو نہیں ہے، اسی بسترے پر ہمارے حضرت قبلہ کعبہ تشریف فرما ہے، اور تبسم کنا فرمانے لگے، آؤ میاں عبدالقدیر آؤ۔ یہ دیکھ کر اب میری حالت اور ہو گئی اور یہ معلوم ہوا کہ تمام حاضرین اصحاب ہیں۔ ختم۔ دونوں خواب دربار عالی میں عرض کیا۔ ارشاد ہوا تمہارا خواب سچا ہے، ابھی لڑکے ہو، پیچیدگی نہیں سمجھو گے، اللہ تم کو کامیاب کرے، وہ پیر بھائی تمہارا ہم سے محبت رکھتا ہے۔ اور فرمایا کہ دونوں خواب لکھ رکھو۔ ایک نیک بخت بی بی نے جس روز مرض شروع ہوا اس روز کی شب کو یہی خواب دیکھا کہ حضرت قبلہ کعبہ روح فدا مرض کی بے قراری اور بے چینی کے ساتھ بڑے تالاب پر تشریف لے گئے اور تالاب کی تیسری سیڑھی پر ڈوب گئے۔ ایک بزرگ سفید ریش تشریف لائے اور انہوں نے آپ کو پانی سے نکالا۔ معلوم ہوا کہ یہ بزرگ ہمارے دادا حضرت قدس سرہ ہیں اور حضرت قبلہ کی آنکھیں بند ہیں اور آپ زندہ نہیں ہیں۔ آپ نے ہماری بڑی اماں صاحبہ سے فرمایا کہ ہم بیماری میں ڈوب جائیں گے۔ ارشادات خدام کی تسلی و تشفی کے لیے وفات شریف کے متعلق ارشادات اور اشارات بھی ہوتے تھے اور خدام کی تسلی تشفی کے لیے دوسرے ارشادات بھی ہوتے تھے۔ ایک قیاف اور عمر شریف کا انداز۔ علم قیافہ کا جواز حدیث شریف سے ثابت ہے۔ حضرت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک قیاف کی بات سن کر خوشی ظاہر فرمائی۔ ایک قیاف مولوی عبد المحید صاحب مدرس راجشاہی خدمت مبارک میں حاضر ہوئے۔ انہوں نے قیافہ سناشی کے وصول اور طریقہ سے حضرت قبلہ روح فدا کے چہرہ مبارک
اور خطوط پیشانی مبارک کو بہت غور سے دیکھ کر کہا کہ آپ کی عمر 80 برس کی ہو، اس میں تو کوئی شک نہیں معلوم ہوتا۔ ارشاد عالی ہوتا، ایک قیاف یہاں آئے تھے اور ہم کو دیکھ کر ایسا کہتے تھے۔ دوسری بات، عرصہ تقریباً 20 سال کا ہوتا ہے کہ حضرت قبلہ روح فدا خانقاہ شریف سے شہر چاٹگام میں تشریف لے آئے اور لوگوں سے یہ فرماتے، ہمیں ریل میں سوار کر دو، ریل ہمیں لے جائے گی۔ ایک روز ایک مجذوب درویش حضرت قبلہ کے ایک خادم سے ملے اور کہا کہ آپ کے پیر و مرشد ہندوستان جانا چاہتے ہیں، مگر اس وقت ان کا جانا نہیں ہوگا، وہ شہر سے مکان واپس تشریف لے جائیں گے، مگر ہاں ایک بار ہندوستان ان کو جانا ہوگا ایک عظیم الشان کام کے لیے۔ اور ایسا ہی ہوا کہ شہر چاٹگام سے مکان واپس تشریف لائے۔ اس کا تذکرہ ہندوستان اور بنگال کے اکثر خدام اور حاضرین سے فرمایا جاتا، اور یہ ارشاد ہوا کہ ایک مجذوب درویش ایسا کہتے تھے اور یہ فرماتے کہ ان مجذوب صاحب کی ایک تو بات صحیح نکلی کہ اس وقت ہمارا ہندوستان جانا نہیں ہوا اور ہم مکان واپس چلے آئے، اور دوسری بات کب صحیح ہوتی ہے اللہ ہی جانتا ہے کہ کب جانا ہوگا، کہاں جانا ہوگا، کس کام کے لیے جانا ہوگا۔ آپ فرمایا کرتے تھے کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہماری 2 شادیاں اور ہوں گی، اللہ ہی جانتا ہے۔ شادی کے بارے میں یہ ارشاد عالی ہوا کرتا تھا کہ ایک نیک بخت بیوی جن کا مرتبہ اللہ کی درگاہ میں بہت بڑا ہے اور بڑے مستجاب الدعوات ہیں، ان کا غیبی نام یاسمین ہے، ہمارے حضرات کے سلسلہ عالی سے ہوں گی۔ وہ دنیاوی حیثیت سے بہت باثروت، باوقار اور زہد و تقوی میں کامل ہوں گی، اور عام طور پر ان کی دعا بندگان خدا کے لیے باعث حل مشکلات ہوگی۔ پیران اعظم نے ان کی آنے کی خبر دی ہے۔ بعض لوگوں کے خواب سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ آنے والی ہیں۔ اس واقعے کو اور سفر ہندوستان کے تذکرے کو اکثر خدام اور حاضرین دربار سے فرمایا جاتا۔ آخر میں یہ فرمایا جاتا کہ ان کا آنا دیکھا جانا چاہیے، ہمارے وقت میں ہوتا ہے یا ہمارے بعد، اسے اللہ ہی جانتا ہے۔ چونکہ ایسے برگزیدہ اور مقدس بیوی کے آنے کی بشارت پیران اعظم رحمۃ اللہ علیہ سے ہے، لہٰذا ان کا آنا یقینی ہے، خواہ ہمارے زندگی میں ہو خواہ ہمارے بعد۔ اگلے سال عرس شریف کے ایام میں صاحب میاں کی پھوپھی صاحبہ نے عرض کیا کہ جس شادی مبارک کے متعلق تذکرہ فرمایا جاتا ہے، جس کا نام غیبی یاسمین ہے، وہ کب ہوگی؟ آپ نے ارشاد فرمایا کہ آئندہ ساون بھادو تک ہماری عمر 63 برس کی ہوگی اور آئندہ عرس شریف تک 11 مہینے باقی ہیں۔ اگر شادی ہونی ہے تو اس 11 مہینے میں ہو جائے گی، اگر نہ ہوئی تو نہ ہوگی، پھر سب کچھ بدل جائے گا، یعنی تمام نظام کچھ سے کچھ ہو جائے گا۔ اس میں ایک پوشیدہ اور مخصوص راز ہے۔ ایام مرس میں آپ نے جناب حفاظت الرحمان صاحب وکیل، جیسے آپ کی بڑی صاحبزادی صاحبہ منصوب ہے، یہ فرمایا کہ تمہاری ساس کا جب انتقال ہوا تھا تو ان کی نقد و جنس مثل زیورات، جو چیزیں خاص تھی، ہم نے ایک تھیلی میں امانت مقبول علی کے پاس رکھوا دی ہیں، وہ سب موجود ہیں۔ مقبول صاحب کو بلا کر وکیل صاحب کا معائنہ بھی کرا دیا کہ وہ سب چیزیں رکھی ہیں۔ انہوں نے وکیل صاحب کے سامنے اقرار کیا، جی ہاں۔ وکیل صاحب سے ارشاد ہوا کہ خواہ وہ چیزیں اب لے جاؤ یا ہمارے بعد لے لینا۔ اس ارشاد کو سن کر ان کو یہ خیال ہوا کہ شاید حضرت قبلہ روح فدا کا اب آخری وقت ہے جو ایسے ارشاد ہو رہے ہیں۔ بعض صاحبوں سے انہوں نے اپنا خیال مختصر الفاظوں اور اشارات میں ظاہر کیا۔ وہ اصحاب وکیل صاحب کے خیال کی تردید کر کے اطمینان دلانے لگے۔ سب حاضرین پر یکساں غفلت کا پردہ پڑ گیا اور کوئی بھی یہ نہ سمجھ سکا کہ آپ کا وقت آخر ہے اور آپ ہم لوگوں سے حساب کرنے والے ہیں۔ اس غفلت کا منشا یہ معلوم ہوا کہ اگر لوگ سمجھ لیں کہ حضرت قبلہ کی وفات شریف اب ہونے والی ہے تو سب کو اس کی خبر ہو جائے گی، اور خادمان اور اعزہ دیدار آخر کرنے کی غرض سے ذوق ہر جگہ ہندوستان اور بنگال سے آنے لگیں گے، اور ان کی آہ اور زاری سے یہ مکان ماتم کدا اور ماتم سرا ہو جائے گا، اور لوگ اپنے دنیا کے کاروبار کو چھوڑ دیں گے، ہزاروں کا مجمع ہو جائے گا۔ اس وجہ سے مشیت الہی نے پردہ غفلت کو عقلوں پر ڈال دیا۔ آپ کو بندگان خدا کی پریشانی اور دنیاوی کاموں کا نقصان اور حظوں میں مخلوق پسند نہ تھا، اس وجہ سے یہ صورت وقوع میں آئی۔ غلاموں کی تسلی و تشفیع کے لیے یہ بھی ارشاد فرمایا۔ ایک درویش نے کہا کہ 1000 10,000 عالم میں جہاں بھی خوشی اور غم ہے، میرا ہی خوشی اور غم ہے۔
جب مشیت الہی پر سر تسلیم خم کیا تو مشیت اپنی ہو گئی، قضا اور قدر کا حکم اپنا حکم ہو گیا۔ قبل وفات شریف، انتقال کے 4-5 روز قبل حفاظت الرحمان صاحب جو آپ کے خواہش تھے اور باج صاحبوں سے فرمایا کہ والد ماجد کے روضہ شریف کے اندر پشچم جانب مجھ کو دفن کرنا۔ انتقال کے کئی دن پہلے سے آپ کے حجرہ شریف میں ایک قسم کی خوشبو پائی گئی۔ خیال ہوا کہ یہ خوشبو انسانی مصنوعات سے نہیں ہے۔ وفات شریف کے 3 روز بعد تک وہ خوشبو پائی گئی۔ وفات شریف پیر کا دن، پیر 17 ذی الحج کی صبح کو خادم مقبول حضرت قبلہ کے حجرہ شریف میں داخل ہوئے تو دیکھا حضرت قبلہ ساکت ہیں۔ گھبرا کر چیخ اٹھا، سب لوگ پہنچے، دیکھا کہ ابھی تک حضرت قبلہ باقاعدہ حیات ہیں، اشارہ سے گفتگو کرنے کی کوشش فرما رہے ہیں۔ سب لوگ کسی قدر مطمئن ہوئے۔ ٹھیک 11:30 بجے حلق سے گھڑگھڑاہٹ کی آواز آئی، زیر لب میں خفیف جنبش ذکر اللہ کی ہوئی اور آنکھیں بڑی اور کشادہ ہو گئیں۔ یہ دیکھ کر بھائی ڈپٹی میاں اور حفاظت میاں خادم مقبول محفوظ میاں نے پانی دیا۔ یہ پانی کا گھونٹ نکلتے کے ساتھ ہی جسد انصری سے روح پاک پرواز کر گئی، واصل بحق ہوئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ وصال شریف، روز دوشنبہ تاریخ 17 ذی الحج 1339 ہجری، مزار پاک موجہ مرزا خیل شریف نواح اسلام آباد مشرقی بنگال پاکستان زیارت گاہ خلائق ہے۔ قطع تاریخ شریف اصحاف المقبول احمد صاحب کوکب بنارسی، قطب عالم شیخ عبدالحی فخر العارفین، آن کی با ختم نبوت داشت عالی نسبتیں، حسن صورت حسن سیرت حسن عادت حسن خلق، با نبی ور ہر محاسن داشت سانے وحدت، اللہ اللہ دار محمد داشت عالی منزلت، اللہ اللہ در فضائل بود اعلی رتبت، جذبہ عشق مصطفیٰ آخر بسوئے خود کشید، جان پاکش داشتے باجات پاکش قربتیں، داشت در دل قربت الاسقائے دین مصطفیٰ، بود در علم و عمل مصداق خیر العامت، ہر سے در کانے نمک رفتہ نمک شد فی المثل میں شد لا ریب از قادر ظہور قدرت، ہفت ہم 17 ذی الحج سنین عمر او شست و سوم، جی تنا صبح دوشنبہ بود روز رحلت، گفت کو کب اج فنا فی اللہ سے سالو وصال، پاک تنت با نبی ہم گوہر او ہم ہمتیں۔ دیگر قطع تاریخ شریف 22 اگست 1921 عیسوی اج کوکب صاحب، عیسوی 22 پت اس اگست سال وصل، قبلہ کونین کتب دہر و فخر العارفین، گفت کوکب مصرع تاریخ ہجری و سال، جاں بحق تسلیم شدہ کتب جمع محبوب دین۔